अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान रिपब्लिक चैनल में खुश आमदीद। अक्सर व बेशतर हमें हैकिंग का लफ्ज़ सुनने को मिलता है और इसको सीखने के शौक़ में कुछ बच्चे जराइम की दुनिया में चले जाते हैं। ज़्यादातर लोग नए अकाउंट बनाने की वजह हैकिंग ही बताते हैं। अगर हम इस मसले पर थोड़ी सी तवज्जो दें तो कभी हमारे अकाउंट हैक ही नहीं हो। असल में हैकिंग होती क्या है और हम इससे महफूज कैसे रह सकते हैं, ये एक अहम मसला है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पूरी दुनिया में इंटरनेट का इस्तेमाल बेहद बढ़ गया है और इंटरनेट इसकी दुनिया में रहने वाले हर शख्स फेसबुक, ट्विटर, लिंक्डइन, व्हाट्सएप और बहुत सी सोशल साइट्स को इस्तेमाल कर रहा है। हैकिंग के लिए मुख्तलिफ वायरस बनाए जाते हैं और फिर मुख्तलिफ तरीक़ों से ना सिर्फ लोगों के कंप्यूटर, मोबाइल फ़ोन्स को नुकसान पहुंचाया जाता है बल्कि आपके सिस्टम और अकाउंट में मौजूद अहम मालूमात और कारोबारी अकाउंट्स भी चोरी कर लिए जाते हैं। मज़ीद मालूमात के लिए रहिए पाकिस्तान रिपब्लिक चैनल के साथ। लोगों को लगता है कि हैकर वो शख्स होता है जो पासवर्ड्स, क्रेडिट कार्ड्स और लोगों की ज़ाती इंफॉर्मेशन को चोरी कर लेता है। मगर इस मसले का दूसरा रुख देखें तो हैकर वो शख्स है जो कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में तजर्बाकार होता है और इसे मालूम होता है कि किस तरह किसी वेब और कोड को कंट्रोल करना है, किस तरह कंप्यूटर फंक्शन काम करते हैं। आइए इसको जानते हैं। हैकर्स की मुख्तलिफ इकसाम होती हैं, जैसे स्क्रिप्टेड क्रेडिट्स। ये ऐसे लोग होते हैं जो हैकिंग के बारे में कुछ भी नहीं जानते, सिर्फ चंद वीडियोस देखते हैं या कोई वायरस कोड उठाते हैं और फिर इसे अपने सिस्टम पर चलाते हैं। इसके ज़रिए दूसरे लोगों के सिस्टम की तमाम मालूमात लेने की कोशिश करते हैं। बाज़ दफ़ा इसमें ऐसे लोग कामयाब भी हो जाते हैं। दूसरे नंबर पर आते हैं वाइट हैट हैकर्स। ये ऐसे हैकर हैं जो हमारे अकाउंट की सिक्योरिटी पर काम करते हैं। मिसाल के तौर पर फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर, इंस्टाग्राम वगैरह। इन लोगों को मुख्तलिफ कंपनियां अक्सर तनख्वाह वगैरह पे भी रखती हैं। इसके बाद जिनका नंबर आता है उनका नाम है ब्लैक हैट हैकर्स। ये लोग हैकिंग की दुनिया में बहुत ही बुरे समझे जाते हैं। ये लोग दूसरों के सिस्टम्स में से ज़ाती मालूमात लेकर अपने मफाद के लिए इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि क्रेडिट कार्ड, पासकोड्स वगैरह की मालूमात। ये हैट हैकर्स ही गलत सरगर्मियों में शामिल होते हैं। इसके बाद आते हैं ग्रे हैट हैकर्स की तरफ। ये हैकर्स ब्लैक और वाइट हैकर्स के दरमियान की एक कैटेगरी समझ लें आप लोग। ये लोग सिस्टम को अपने शौक के लिए हैक करते हैं मगर सिस्टम को कोई नुकसान नहीं पहुंचाते। मतलब ये कुछ अचीव करना चाहते हैं, बताना चाहते हैं, अपनी एग्जिस्टेंस को जाहिर करना चाहते हैं। इसके बाद है रेड हैकर्स। ये हैकर्स ब्लैक हैकर्स को इन गलत सरगर्मियों से रोकते हैं जो इन्हें मालूम होता है कि किसी सिस्टम से मालूमात हासिल कर रहा है या कर चुका है। वो ब्लैक हैकर्स के सिस्टम में वायरस मुंतकिल करके चोरी की गई मालूमात को ख़त्म कर देते हैं। इसका सिस्टम तबाह कर देता है, बल्कि ब्लैक हैकर्स को दोबारा काम करने के लिए नए सिस्टम की ज़रूरत पड़ती है। इसके बाद हैं ग्रीन हैट हैकर्स। ये हैकर्स स्क्रिप्टेड क्रेडिट्स की तरह होते हैं, मगर ये कोड को कहीं से उठाकर इस्तेमाल नहीं करते, बल्कि इनमें सीखने का जज्बा होता है और ये सीख कर हैकर बनते हैं। इसके बाद हैं ब्लू हैट हैकर्स। तो ये लोग ऐसे होते हैं कि स्क्रिप्टेड क्रेडिट्स की तरह के ही होते हैं और कोई हैकर इनको तंग करने की कोशिश करता है तो ये इनसे बदला लेते हैं। ब्लू हैकर्स को मुख्तलिफ कंपनियां नई प्रोडक्ट के मुतारिफ करने के लिए भी बुलाते हैं ताकि ये टेस्टिंग करके इन्हें बताए कि प्रोडक्ट के अंदर कोई मसला तो नहीं है, और अगर कोई मसला नहीं होता तो वो प्रोडक्ट को लॉन्च कर देते हैं।
کے بعد یہ جاننا ضروری ہے کہ ہیکنگ کرنے کے بعد ہیکرز کرتے کیا ہیں۔ اگر مثال کسی ویب سائٹ کی لی جائے، چلیں فیس بک کی بات کرتے ہیں کہ فیس بک اکاؤنٹ ہیک کر لی جائے تو ہیکر آپ کے اکاؤنٹ کو ہیک کر کے اشتہارات لگا کر اکاؤنٹس یا ویب سائٹ کو خراب کر دیتے ہیں، یا پھر ان ویب سائٹ پر آنے والے وزٹرز کو کسی دوسری سائٹ پر منتقل کر دیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اکاؤنٹس یا ویب سائٹ پر موجود ڈیٹا چوری کر لیا جاتا ہے یا پھر مکمل طور پر تباہ کر دیا جاتا ہے۔ بات یہ آ جاتی ہے کہ کس طرح ہیکرز آپ کی معلومات تک پہنچتے ہیں۔ ہیکرز معلومات تک پہنچنے کے لیے دو طریقے استعمال کرتے ہیں۔ پہلا، آپ کو مختلف انعامی اسکیموں کا جھانسا دے کر، اور دوسرا سب سے مقبول یا عام طریقہ مختلف فحش ویڈیو کا لالچ دے کر۔ معلومات حاصل کرنے کے لیے جب لنک پر کلک کرتے ہیں تو آپ ٹرمز اینڈ کنڈیشن قبول کرنے اور آپ کی سیٹنگ تبدیل کرنے کی اجازت طلب کی جاتی ہے۔ کچھ لوگ بغیر سوچے سمجھے اوکے کر دیتے، جبکہ حقیقت میں وائرس آپ کو ویڈیو تک رسائی دینے کے بہانے آپ کے سسٹم اور اکاؤنٹس تک رسائی کرنے کے لیے آپ سے اجازت مانگتا ہے۔ بالکل اسی طرح آج کل فیس بک پر مختلف ایپس نظر آتے ہیں جن میں ہمارے دلچسپی کا کچھ سامان موجود ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر ایک جو ایپ ہے، آپ میں سے بہت سارے لوگ اسے یوز کرتے ہیں، چلے میں نام نہیں لیتا، مثال دیتا ہوں۔ مثال کے طور پر آپ بچپن میں کیسے دکھتے تھے، یا جوانی یا بڑھاپے میں کیسے لگیں گے، آپ کی پروفائل کو اب تک کتنے لوگ دیکھ چکے ہیں، آپ کی شکل کس ایکٹر سے ملتی ہے۔ جب آپ ان ایپس پہ جاتے ہیں تو یہ آپ سے ایکسس پرمیشن کی اجازت مانگتی ہے، اور جب ہم ایک دفعہ وائرس کو اپنی مرضی سے ایک مخصوص ٹائم کے لیے اکاؤنٹس کو آٹومیٹکلی چلانے کی اجازت دے دیتے ہیں تو آپ کے اکاؤنٹ سے ہر قسم کے پیغامات وہ بھیج بھی سکتا ہے اور ریسیو بھی کر سکتا ہے۔ اس سے بڑی بات یہ کہ آپ کی ٹائم لائن کا آزادانہ استعمال کر سکتا ہے۔ سوچا جائے تو یہ بہت زیادہ ہی خطرناک بات ہے۔ ہیکنگ سے محفوظ رہنے کے لیے کسی اجنبی لوگوں کی جانب سے موصول ہونے والی ای میل، فیس بک اور واٹس ایپ کے ساتھ جڑی فائلوں کو ڈاؤن لوڈ کرنے سے پرہیز کریں۔ نوٹیفیکیشن کو آن رکھیں تاکہ اگر کسی دوسرے کمپیوٹر سے آپ کے اکاؤنٹ سے کوئی آن لائن ہو تو فوری طور پر پتہ چل جائے۔ کسی کی لوکیشن معلوم کرنے کا ایک آسان اور بہترین طریقہ استعمال کیا جاتا ہے۔ مختلف ویب سائٹ کا لنک آپ کے ان باکس یا ای میل پر کیا جاتا ہے، جس کا مقصد صرف اور صرف آپ سے کلک کروانا ہوتا ہے۔ یہ بات بھی جاننا ضروری ہے کہ آپ کی ایک کال کے ذریعے آپ جس بھی انٹرنیٹ سے لاگ ان ہوتے ہیں، اس انٹرنیٹ کا آئی پی ایڈریس فوراً اس ہیکرز کے پاس چلے جاتا ہے۔ آئی پی ایڈریس بنیادی طور پر آپ کے انٹرنیٹ کی لوکیشن ہوتی ہے۔ آئی پی کے ذریعے ہی یہ معلوم ہو جاتا ہے کہ اس وقت آپ کس ایریا میں موجود ہیں۔ اسی طرح کے سبھی کاموں کو ہیکنگ کہا جاتا ہے۔ امید کرتا ہوں آپ ان سبھی باتوں پہ انتہائی غور کریں گے اور اپنے آپ کو محفوظ کریں گے۔ خیال رکھیے گا اپنا۔ خدا حافظ۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ آپ کوئی بھی اہم ویڈیو مس نہ کریں۔